बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम QD विद शाह नदीम अहमद के साथ आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, 9/11 के हमलों के बाद से मगरबी ममालिक में मुसलमान को तासुब और नफ़रत का सामना करना पड़ा, लेकिन अब मशरिक़ वुस्ता में जो सूरत हाल पैदा हुई है इसने हालात को और भी ख़राब कर दिया है। बरतानिया, अमेरिका और दीगर मगरबी ममालिक इस्लामी फ़ोबिया और इसराइल मुखालिफ वाक़यात में कई गुना इजाफ़ा हो रहा है। बरतानिया में इस्लामी फ़ोबिया के वाक़यात 2024 में रिकॉर्ड सतह पर पहुँच गए हैं। मॉनिटरिंग ग्रुप टेल मामा के मुताबिक गजा जंग के बाद मुस्लिम मुखालिफ नफ़रत अंगेज़ी में बेपनाह इजाफ़ा देखा जा रहा है। इस साल में 5837 इस्लामोफोबिया के वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं, जबकि 2023 में ये तादाद 3776 थी। इससे ज़ाहिर होता है कि मुस्लिम नफ़रत अंगेज़ी में सालाना इजाफ़ा हो रहा है। यह इजाफ़ा नाकाबिल कबूल और बरतानिया में मुस्लिम कम्यूनिटी के मुस्तक़बिल के लिए इंतहाई ख़तरनाक है। क्या इसमें मुस्लिम कम्यूनिटी ज़ाती काविशों से कोई कमी ला पाएगी, और क्या इस मामले पर बरतानिया हुकूमत मुस्लिम कम्यूनिटी के ताउन कर पाएगी? ये जानने के लिए आज हम अपने प्रोग्राम में जिन मेहमान गिरामी को दावत दी है, इनमें मेरे पहले मेहमान गिरामी यूके से ही वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं मारूफ सीनियर सहाफ़ी, कॉलम निगार, तजियाकार और रूहानी स्कॉलर अल्लामा अजीम जी, और हमारे दूसरे मेहमान गिरामी स्कॉटलैंड ग्लासगो से वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी, कॉलम निगार, तजियाकार, ब्यूरो चीफ जियो जंग ग्रुप ताहिर इनाम शेख साहब। हम दोनों मेहमान गिरामी के मशकूर हैं कि प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। प्रोग्राम का आगाज़ हम अल्लामा जी से ही करते हैं। अल्लामा जी, एक तरफ जो है मुस्लिम हुक्मरान इस्लामी फ़ोबिया में कमी लाने में कोशिश हैं, तो दूसरी जानब इस्लाम मुखालिफ कुव्वतें इसको बढ़ावा दे रही हैं। यूरोप और बिलखुसूस बरतानिया में बढ़ते वाक़यात सबके सामने हैं। ये सूरत हाल मुस्लिम कम्यूनिटी के लिए कितनी ख़तरनाक हो सकती है? जी अल्लामा जी। शुक्रिया शाहिद नदीम साहब, आपका QD का, और आपने मुझे मौका दिया। मैं अल्लाह के नाम के बाद, अल्लाह के रसूल पर सलाम पेश करने के बाद मैं अर्ज करूंगा कि मुसलमान असल में अपनी शनाख्त जो है वो उससे थोड़ा दूर होते चले जा रहे हैं। जहां तक आपने फरमाया कि मुस्लिम ममालिक कोई कोशिश कर रहे हैं इस्लामोफोबिया के कमी के लिए, मेरे ख्याल में ये इसमें इतनी दुरुस्तगी नहीं है इनमें। मैं समझता हूं कि मुस्लिम ममालिक अगर मिलकर कोशिश करते और मुस्लिम ममालिक अगर इसको संजीदगी के साथ लेते तो इस्लामोफोबिया में बहुत ज्यादा कमी हो सकती थी। जहां तक ताल्लुक है मगरबी ममालिक में इस्लामोफोबिया का, तो इसराइल की जो जंगी जुनून थी, वहशियाना कार्रवाई थी, मासूम बच्चों का कत्लेआम, और गजा में जो कुछ वाकयात हुए और उसके बाद लबनान में हुए, फिर इस जंग को उन्होंने वुसअत देने की कोशिश की, पूरी दुनिया का अमन जो है वो खलज़दा हो गया। उसकी वजह से बरतानिया, अमेरिका, यूरोप में जो है इसराइल के खिलाफ नफरत बढ़ी, और उसमें जो मुजाहरे हो रहे हैं जितने भी, वो मुसलमान नहीं कर रहे कि ये मुसलमान कर रहे हैं। मुसलमानों की तो बहुत ही, जैसे आटे में नमक होता है, इससे भी कम तादाद में लोग इन मुजाहरों में शिरकत होते हैं। इसमें जो दूसरे ये जो मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो फलस्तीन की आज़ादी के लिए काम कर रही हैं, उसमें क्रिश्चियंस, नॉन मुस्लिम्स और इसके अलावा हमारे जो यहूदी मजहब रखने वाले लोग हैं वो भी ऑर्थोडॉक्स उसमें शामिल है इस जंग के खिलाफ। नफरतें असल में एक तो यह है कि जाती मामलात की वजह से मुसलमान हम जो है, हम सच्ची बात यह है कि हम अपने दीन फितरत से हटे हुए हैं, दीन इस्लाम से हटे हुए हैं। रातों को मैं आज बात कर रहा था इस्लामोफोबिया, एक दूसरे मुसलमान और क्या इंटीग्रेशन कर सकते हैं, उनके साथ बैठकर शराब भी पी लेते हैं उनके क्लबों में जाकर, और उनके जैसे कपड़े भी पहन लेते हैं और उनके साथ फैशन भी कर लेते हैं। तो अब हम कहाँ जाएं? असल में बात यह है कि इसमें कुछ लोग जो है वो मस्जिद तक महदूद हो जाते हैं, और हकीकत बात यह है कि मुसलमानों का रोल भी कोई कितना
اچھا نہیں ہے کہ وہ اسلامو فوبیا کی جو ہے لہر جو بڑھ رہی ہے اس کو کم کیا جا سکے. ہم نے انٹیگریشن کی بہت کوشش کی ہے برطانیہ میں. طاہر انعام شیخ صاحب موجود ہے کہ برطانیہ میں ہمارے مسلمان لیڈروں نے بھی اور صحافیوں نے بھی، اور اس میں مجھے بھی اللہ نے بہت توفیق دی ہے کہ ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم جتنا کم سے کم جو ہے وہ نان مسلمس کے ساتھ ہم انٹیگریشن کریں، لیکن انٹیگریشن ہم مذہب کی بنیاد پر یا چلیں اپنے یہ کلچر آگے کی ہم بنیاد پر کسی کی پوچھتے مدد ہیں، نہیں کر سکتے. آگے چل ہم تو کے ایک علامہ انسانی جی رابطوں کے تحت کرتے یہ ہیں. ہم آگے چل کے پوچھتے ہیں، لیکن جو سوال کا آخری حصہ تھا وہ یہ تھا کہ یہ صورتحال جو ہے مسلم کمیونٹی کے لیے کتنی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، یہ اس پہ ذرا آپ نے رائے نہیں دی. یہ تو دیکھیے جی اس وقت خطرناک ہے حالات. میں آپ کو یہ بات بتاؤں، لبرل لوگوں میں اس وقت برطانیہ کے اندر جو لبرل لوگ تھے، جو جن کا کوئی بیچاروں کا پاکستان کے ساتھ یا انڈیا کے ساتھ یا اپنے ممالک کے ساتھ کوئی ربط بھی نہیں ہے، ان کا بھی اب خوف ان پر طاری ہونے لگا ہے کہ شاید ہمیں کسی وقت میں اچھا، برطانیہ طاہر انعام کو شیخ چھوڑنا صاحب پڑے. اسلامی فوبیا کے طاہر انعام شیخ صاحب اسلامی جناب فوبیا کے بڑھتے واقعات پر برطانیہ حکومت کا کیسا رویہ رہے گا؟ کیا اس کے تدارک پر کام کیا جائے گا یا بڑھاوا دیا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاہ صاحب جو آپ کے کوشچن کا پہلا ہی تھا جی علامہ دیوی نے ماشاءاللہ بڑی تفصیل کے ساتھ وہ بیان کر دیا ہے جی جی کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اسلاموفوبیا بڑھ کیوں رہا ہے. اس وقت پورے صرف برطانیہ میں ہی نہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ پورے یورپ میں جو رائٹ ونگ کی ایکسٹریم رائٹ ونگ کی پارٹیز ہیں وہ آگے آ رہی ہیں. یہی کچھ امریکہ میں ہوا ہے کہ ٹرمپ جیسا آدمی جو ہے اتحافظ آدمی وہ حکومت میں آ گیا ہے. تو یہ جو برطانیہ میں جو پوزیشن ہے اس کی جو ایک بڑی وجہ ہے، فوری طور پہ تو غزہ کا ایک معاملہ ہے، لیکن اس سے بھی بڑی وجہ جو ہے ہمارے لیے جو خطرناک ہے وہ جیسے کہ ساؤتھ پورٹ میں ایک واقعہ ہوا تھا چند ماہ پہلے، آپ کو پتا ہے، جی جی جس میں ایک آدمی نے، کوئی پاگل آدمی تھا، اس سے جا کے چھوٹے جو اسکول کے بچے تھے، جی بچیاں تھی، ان پہ جا کے گولی چاقو مارے ان کو. تو میڈیا نے بجائے اس کے کہ وہ کوئی تصدیق کرتے یا ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں، انہوں نے فوری طور پہ کہہ دیا جی ایک مسلمان ہے اور یہ گناہ گزین ہے جو کشتیوں پہ بیٹھ کے آیا تھا. یہ بات 100% غلط تھی. نہ تو ہی وہ کوبوٹا جو ہے وہ مسلمان ہے اور نہ ہی وہ کشتیوں پہ بیٹھ کے آیا تھا، بلکہ وہ تو اس کی فیملی جو ہے عرصہ پہلے ادھر رہ رہی تھی کارڈیف میں، اور کارڈیف سے وہ لیورپول آئے تھے. اچھا، جو اس طرح کی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ لوگ کرتے ہیں وہ یہ نہیں سمجھتے کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے. وہ یہ کہ جب یہ واقعہ سامنے آیا تو ہماری مساجد پہ حملے شروع ہو گئے، ہمارے جو عورتیں ہیں، بچے جو ہیں، مرد جو ہیں داڑھی والے، ان پہ حملے شروع ہو گئے. تو یہ سارا جو رائٹ ونگ کا، فار رائٹ کا جو پریس ہے، یہ اس کا کیا دیکھیں برطانیہ میں 3 طرح کے میں کہتا ہوں 3 حصوں میں ہم تقسیم کر سکتے ہیں. ایک ہے عوام، ٹھیک ہے جی، میرے خیال میں عوام کی جو 90% اکثریت ہے وہ بہت اچھی ہے، وہ ہماری مدد کرتی ہے اور اس کی جو سوچ ہے ہمارے متعلق مثبت ہے، پازیٹیو ہے. اس کے بعد آ جاتی ہے حکومتیں. حکومتوں کی اپنی اپنی پالیسیاں ہوتی ہے. یہ ہوگی کہ پرو یہ ویلفیئر اسٹیٹ کی حامی ہوگی، اور دوسری طرف ہوگی جو رائٹ ونگ کی پارٹی ہے وہ پرو اسٹیٹ ہوں گی، وہ اسٹیٹ کی حامی ہوگی بجائے اس کے کہ وہ عوام کو زیادہ توجہ دیں. اسی طریقے سے جو رائٹ ونگ کی، لیفٹ ونگ کی پارٹی ہے وہ عوام کو زیادہ توجہ دیتی ہے. تو تیسرے نمبر پہ آ جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ. جو پارٹیز ہے نا ان کی اپنی اپنی پالیسیز ہوتی ہے، وہ اپنی پالیسیز کے مطابق چلتی ہے، اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہمارے اس کے ساتھ کیا تعلقات بنتے ہیں. مثلا جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو رائٹ ونگ کی پارٹیز ہے، مثلا کنزرویٹو پارٹی ہے، اب یہ ریفارم یو کے ہے، یہ تو سیاسی پارٹیز ہے. لیکن ایک وہ گروپ ہے فاشسٹ گروپ، ایکسٹریم گروپ، جن میں ای ڈی ایف ہے،
इंग्लिश डिफेंस लीग है। अच्छा, दूसरी तरफ आए तो वो पार्टी जो अवाम की फलाह बहबूद चाहती है, वेलफेयर स्टेट की हामी है, उनमें हम देखते हैं कि लेबर पार्टी है, लिबरल डेमोक्रेट है और स्कॉटिश नेशनल पार्टी है। तो ये पार्टी अपनी अपनी पॉलिसी के मुताबिक चलती है और इनकी इमिग्रेशन पे और नस्ल नहीं परस्ती पे ताहिर इनाम अपनी साहब, अपनी इस वक्त की बरतानवी हुकूमत जो है वो क्या कम्युनिटी का साथ देगी, मुस्लिम कम्युनिटी का, और उसको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगी या नहीं करेगी? जी, वो ना सिर्फ करेगी बल्कि कर रही है। ठीक है। यकीनी तौर पे वो जो अपना हमारे जो वज़ीर आज़म है लेबर पार्टी के केयर स्टारमर, उन्होंने बड़ी सख्ती के साथ नोटिस लिया है। जब ये गलत इतलात आई थी ना साउथपोर्ट के हमले के मुतल्लिक, तो उन्होंने मुस्लिम कम्युनिटी को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ दिया था और मैं समझता हूँ कि वो पूरी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। अलामा अजीम जी, एक तरफ जो है अमेरिका यूरोप में गजा जंग के खिलाफ मुजाहरे, तो दूसरी जानब इस्लामी फोबिया के बढ़ते वाक़यात, ये अहले यूरोप का कैसा तजाद है? दिखा कुछ रहे हैं, कर कुछ रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है अपना अलामा अजीम जी? देखिए जी, रोमन सल्तनत के बाद से लेकर जब भी आप करेंगे तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का जमाना, सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का जमाना, इसमें ये दोहरा मेयार रहा है मगरब का हमेशा। और खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ जो है जो कोशिशें थी, तो ये तो शुरू से है, लेफ्ट और राइट दोनों बनाए हैं और ये अल्लाह का निजाम है। लेकिन वेस्ट में कुछ ऐसे नस्ल परस्त और मजहब परस्त जो इस्लाम दुश्मन कुव्वतें हैं, वो सरगर्म अमल है, जिसकी वजह से ये हो रहा है। अच्छा ताहिर इनाम शेख साहब, जैसा कि आपने कहा है कि हुकूमतें जो हैं वो तो मुस्लिम कम्युनिटी का साथ देने के बारे में सोच रही हैं और बल्कि दे रही हैं, तो अमेरिका जो है मुसलमानों को मुल्क से ना सिर्फ निकालने में कोशिश है बल्कि उनके दाखिले पर भी पाबंदी लगाने की सोच रहा है, तो दूसरे ममालिक भी इसकी पैरवी करेंगे। क्या अमेरिका यूरोप मिलकर मुसलमानों पर जमीन तंग करने के एजेंडे पर गामजन है? देखिए, जो कुछ ट्रम्प कर रहा है ना, उससे यूरोप की हुकूमतें भी सख्त तंग है। वो इसको बिल्कुल पसंद नहीं करती है। सिर्फ वो जो राइट विंग की यूरोप की पार्टीज है वो सपोर्ट करती है, ट्रम्प उनको सपोर्ट करते हैं, वो इसे सपोर्ट करती है। ट्रम्प का जो मंसूबा है, जो प्लान है, वो इंतखा पसंदाना है और मगरब के जो अच्छे लोग हैं, सुलझे हुए लोग हैं, वो इसके खिलाफ हैं। आपने देखिए कि वो जो कुछ भी कर रहा है, ट्रम्प जो कुछ कर रहा है, वो इंतखा पसंदाना इकदाम है। वो तो यूरोप को भी कह रहा है कि अपना डिफेंस साफ करो, मेरा तुमसे कोई तल्लक नहीं है। यूक्रेन को कह रहा है कि अपनी जाकर खुद लड़ो, मेरा तुमसे कोई तल्लक नहीं है। और वो टैक्सेस लगा रहा है डिफरेंट कंट्रीज पे। इवन उससे कनाडा जो उसका ब्रदर कंट्री है, उसके साथ मिलता है, उसको भी नहीं छोड़ा है। उसको भी वो थ्रेट कर रहा है, यूरोप को थ्रेट कर रहा है। इस वजह से जो सही अकीदा या सही सोच के लोग हैं, वो पूरी दुनिया में इसको कंडेम कर दिया, यूरोप में भी। तो बाकी जो उसकी इंतखा पसंदाना पॉलिसीज है, इस पे इमिग्रेशन के मतलब, तो वो सभी को पता है, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकेगा। जो कुछ कर रहा है, जो कुछ कह रहा है ना, वो कुछ उसके लिए करना इतना आसान नहीं होगा। ठीक है, वो इमिग्रेशन पे पाबंदियां लगाएगा। देखिए, अमेरिका में कई मिलियंस के हिसाब से जो है ना, वो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं। तो अब वो वहाँ की सोसाइटी का एक हिस्सा है। मैं तो इलीगल इमिग्रेंट्स को सपोर्ट ही कर रहा, लेकिन वो लोग जो है ना, उन्हें 25, 30 साल हो गए अमेरिका में रहते हुए। चाहिए तो ये था कि उन लोगों को अब राइट्स दे दिए जाए, ताकि वो अमेरिकन इकोनॉमी का हिस्सा बनकर टैक्स भी पे करें प्रॉपर तरीके से। जैसे कि यहाँ बोरिस जॉनसन ने कहा था पहले जब वो अपोजिशन में था कि जितने भी यूके में इलीगल है सबको लीगल कर दिया जाए। यहाँ 1 मिलियन से ज्यादा इलीगल लोग हैं, तो इन लोगों को लीगल कर दिया जाए, तो ये लोग
प्रॉपर तरीके से इकोनॉमी में मदद करेंगे, टैक्स देंगे, हिस्सा डालेंगे। तो ये कहना है ट्रम्प का या एक्सट्रीम राइट की पार्टीज का कि वो यहाँ मुसलमानों को या जो इमिग्रेंट्स हैं उनको निकाल देंगे, इतना आसान नहीं है। जो मीडिया जो है इसका एक बड़ा हिस्सा जो है ना ये यहूदियों का है, और यहूदियों के लिए भी ये बहुत बड़ा खतरा है। ये जिस तरीके से मुसलमानों के लिए खतरा है, ये जो इंतहा पसंद नस्ल परस्त है ना, यहूदियों के और मुसलमानों के एक ही तरह से मुखालिफ है। और वो ये कभी भी नहीं हो सकता कि अगर हम पे अटैक हो और कल कोई यहूदियों को पता है कल उनकी बारी आ जाएगी, तो क्योंकि मीडिया उनके पास है इस वजह से वो हमें सपोर्ट करती है। और जो जितना भी उनका इमिग्रेशन के मामले में और मजहब के मामले में वो हमें सपोर्ट करती है। अच्छा अल्लामा अलीम जी, इस मुसलमान मुखालिफ एजेंडे का इस्लामी ममालिक और मुस्लिम कम्युनिटी कैसे मुकाबला कर सकते हैं, और कैसे इन ममालिक में बसने वाले मुस्लिम कम्युनिटी अपने आप को महफूज बना सकते हैं और इन्हें अपने साथ चला सकते हैं? देखिए जी, ये है असल बात। ये असल बात आपने फरमाई कि असल मुसलमानों को मुसलमान बनना पड़ेगा। ये मुसलमान बरेलवी देवबंदी वहाबी शिया ये जो मुख्तलिफ फिरके बनाकर वहां पर अपनी बड़ी बड़ी मस्जिदें करके और बड़े बड़े वज़ाइफ इकट्ठे करके और बड़े लंबे तुर्रे और पीर फकीर और मुजद्दिद बने फिरते हैं, इनको ये सब कुछ छोड़ना पड़ेगा। तब जाकर मुसलमान मुत्तहिद होंगे, तो फिर इनके साथ जो है वो दीगर मज़ाहिब के जो लोग हैं, छोटे मज़ाहिब के लोग हैं, वो भी मिल जाएंगे। तो मजहब के खिलाफ कोई बात नहीं होगी इंशाअल्लाह। अच्छा ताहिर इनाम शेख साहब, क्या इस इस्लामी फोबिया के बढ़ते रुझान में मुस्लिम कम्युनिटी का बरतानिया स्कॉटलैंड में मुस्तकबिल तारीख होता दिखाई दे रहा है, या कि मामला संभल जाएंगे और इस बहरान से मुस्लिम कम्युनिटी निकल जाएंगे? मैं समझता हूँ हमारी कम्युनिटी खौफजदा तो जरूर है, लेकिन कोई इतनी परेशान नहीं। खौफजदा है लेकिन अपने मुस्तकबिल के लिए परेशान नहीं है। देखिए अल्लाह का शुक्र है, हमारे जो तकरीबन 15-20 के नजदीक जो एमपीज है इस वक्त पाकिस्तान निजात है बरतानिया में। इसके अलावा जो लंदन का मेयर है वो पाकिस्तान निजात है। स्कॉटलैंड का जो फर्स्ट मिनिस्टर बना था हमजा यूसुफ वो पाकिस्तान निजात है। इसके अलावा कई वजीर जो है, शुबाना है वो सेक्रेटरी है, होम सेक्रेटरी, कई बड़े बड़े ओहदों पे जो लोग हैं वो पाकिस्तानी या मुस्लिम है। तो ये कहना कि ये हमको निकाल देंगे, ये सिर्फ एक खौफ है जो इंतहाई दाएं बाजू के लोग फैलाते हैं कि 2050 तक जो मुसलमान है ये बरतानिया पे कब्जा कर लेंगे। ये सब झूठ है, बकवास है, इसमें कोई हकीकत नहीं है। यहाँ पे अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छे लोग भी हैं, और वो हमें सपोर्ट करते हैं। ठीक है, जब इस तरह के कुछ वाकयात होते हैं जैसे कि साउथ पोर्ट का वाकया हुआ है। ताहिर इनाम साहब, क्या आप समझते नहीं है कि हमें अपने रवैयों में जो है वो तब्दीली लाना जो है वो बड़ी ज़रूरी है? जब ये आप देखते हैं सूरत हाल जहां हम बरतानिया हुकूमत या यूरोप या अमेरिका हुकूमत से जो है वो तवक्को रखते हैं कि वो मुस्लिम कम्युनिटी को जो है तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे, उसको उसका को जो है चलने दे, वहाँ रहने दे और तरक्की। हमारा फर्ज बनता है कि अपने किरदार को बेहतर करें। वो हॉलैंड से हमारे असद मुफ्ती साहब हैं, साफ़ी दोस्त, उन्होंने कल बड़ी खूबसूरत इसमें बात की। उन्हें कहा कि वहाँ यहाँ आप देखें तो आप में 10 में से 8 बंदे जो हैं वो ओसामा बिन लादेन बने फिरते हैं, अगर उनको बड़े करीब से आप जज करें। जब हम अपने रवैये ये रखेंगे तो फिर कैसे वो जो है कोई भी मुल्क हो, कोई भी हुकूमत हो, कैसे हमें साथ लेके चल सकती है? जी आपने बिल्कुल सही बात की है। हमारी जो यहाँ आइडेंटिटी है ना यूके में, वो वक्त के साथ साथ बदल के ना पाकिस्तानी नहीं रहे, ब्रिटिश पाकिस्तानी से बदल के ब्रिटिश मुस्लिम में तब्दील हो जाएगी अगले 40-50 साल में। अभी
ہم پاکستانی کے سے جانے جاتے تھے، اب ہم برٹش پاکستانی ہیں. اگلے 20-25 سالوں میں نا اب جو ہماری جو نئی نسل ہے نا اس کا پاکستان سے اتنا زیادہ تعلق نہیں ہے، وہ خود کو اب برٹش سمجھتے ہیں، اور اگلے 50 سال میں اب ہم برٹش مسلم ہو جائیں گے. تو ایک بات میں جو آپ کہہ رہے تھے کہ ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے، ہمارا رویہ لازمی طور دیکھیں پاکستان ہمارا پیدائشی ملک ہے اور ہمارا جو رہائشی ملک ہے یہ برطانیہ ہے. ہمیں اس ملک کے ساتھ فیتفل ہونا چاہیے، اسی ملک نے ہمیں عزت دی ہے. تو یہ ہمارے جو لوگ اس طرح یو کے خلاف باتیں کرتے ہیں میرے خیال میں بہت غلط کرتے ہیں. انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. اس کنٹری نے ہمیں عزت دی ہے، ہمیں تحفظ دیا ہے، اور ہمارے بچوں کا اگر ہم پاکستان میں ہوتے تو ہمارے جو پیرنٹس ہیں ڈھائی غریب تھے تو کیا ہونا تھا، ان کے ساتھ ہم نے بھی مزدوری کر کے اڑا دی. لیکن اب جو ہمارے بچے پیدا ہوئے ہیں یہاں فری پڑھ رہے ہیں، یہ پاکستان میں جو بڑے بڑے امیر لوگ ہیں جو جگیردار ہیں سرمایہ دار ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے بچوں کو وہ تعلیم ملے جو ہمیں یہاں پہ مل رہی ہے. تو انشاءاللہ ہمارے بچے جو ہیں یہ جو یہاں پہ پڑھ رہے ہیں اچھے طریقے سے آگے آ رہے ہیں تو یہ مستقبل میں ایک ہمارے لیے ایک سرمایہ ہوں گے اور ان کا ایک اثر و رسوخ ہوگا. لیکن بدقسمتی سے ہماری جو کمیونٹی ہے نا دو حصوں میں تقسیم ہو گئی ہے. ایک وہ ہے جو ڈرگس کی غلط راستے پہ چال پڑی ہے اور انہوں نے بریڈ فورڈ، برمنگم، مانچسٹر میں ڈرگ کا کاروبار پا دیا ہے. وہ لوگ جو ہے نا یہ پیرنٹس کا قصور ہے سارا، ان کو توجہ دینی چاہیے تھی. دوسری قسم وہ ہے جو پڑھ لکھ کے بڑے بڑے اچھے مقامات پہ پہنچی ہوئی ہے. تو یہ دو طرح سے ڈیوائڈ ہو چکی ہے ہماری کمیونٹی. تو ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پہ مکمل توجہ دیں اور اپنے دین پہ اپنے ایک اچھا مسلمان بن کے بتائیں کہ ہم ایک اچھے شہری بھی ہیں. اچھا علامہ عظیم جی، کیا ہمیں جو ہے اس میں کوئی شک نہیں، ہمیں اپنے مذہب پہ دین اسلام پر فخر ہے، لیکن ہمیں دین اسلام پر عمل کرنا چاہیے، نہ کہ اس کا لیبل لگا کے اس کی شکل بنا کے دیگر ممالک میں جا کے اور ان کمیونٹی کے سامنے جو ہے وہ پھرنا چاہیے. ہمیں لیبل کی بجائے جو ہے وہ عملی طرف جو ہے وہ آنا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ برطانیہ میں جو ہے وہ مسلم کمیونٹی کا جو ہے وہ مستقبل جو ہے وہ روشن ہے، اور یہ جو اسلامی مافیا، یہ جو اسلامی فوبیا ہے، ہم اس سے جو ہے اس بحران سے جو ہے وہ بڑے آرام سے جو ہے وہ نکل جائیں گے نئی جنریشن کے ساتھ، نئی جی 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 علامہ عظیم جی. جہاں تک تعلق ہے میں معذرت چاہتا ہوں تھوڑا یہاں پر یہ عرض کرنا کہ برطانیہ میں مسلم کمیونٹی جو ہے وہ بہت آئندہ تابندہ فیوچر رکھتی ہے. اس میں ہمارے کچھ بچے یا کچھ لوگوں کو جرائم کی طرف زیادہ شو کیا جاتا ہے. یہ مغربی میڈیا کی سازش ہے، اور اتنے زیادہ نہ تو ہمارے بچے ڈرگ میں ہیں اور نہ ہی برے کاموں میں ہیں. لیکن بہرحال ہر طبقے میں کالی بھیڑیں موجود ہوتی ہیں. اس طرح سے کچھ بچے ہمارے جو ہے وہ پیرارا ہو گئے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب زیادہ تر ہمارے بچے وکیل بن رہے ہیں، ڈاکٹر بن رہے ہیں، پولیٹیشین بن رہے ہیں، کاؤنسلر بن رہے ہیں. تو بہتری آ رہی ہے اور ہم انٹیگریٹ تو ہو رہے ہیں. جہاں تک تعلق ہے مذہب کا، اسرائیل کے اس جنونی جو حملے تھے غزہ پر، اس کی وجہ سے نفرت جو ہے وہ بڑھی ہے، بلکہ اسے اچھالا بھی یہی مغربی جو ان جنونی لوگوں کے ساتھ اسرائیل نواز لوگ جو تھے انہوں نے تھا. لیکن اب برطانیہ کی جو حکومت ہے، مسٹر کیئر جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں، یا اس میں ایون ٹوری پارٹی کے لوگ یا لبرل ڈیموکریٹ پارٹی کے تمام سیاستدانوں نے متفقہ طور پر جو ابھی نفرت پھیلی تھی مسلمانوں کے خلاف، اس کے خلاف کھڑے ہو گئے اور وہ نفرت ختم ہو گئی اور 11,000 لوگوں کو سزائیں دی گئی.
یا ان کو ایکیوز کیا گیا. تو ایک دم سے اب حالات بدل گئے ہیں. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ برطانیہ میں جو ہے وہ ہمارے مسلمان کمیونٹی کا مستقبل بہتر ہوگا. اچھا طاہر انعام صاحب، آخری سوال یہ ہے کہ ہم خود جو ہیں دعوت دیتے ہیں ہر چیز پر اسلام کا لیبل لگا کے. ہم نے اس جو یہ انتشار پھیلا جو واقعات ہوئے، اس پہ بھی ہم نے اسلامی فوبیا کا لیبل لگا دیا. ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں اس پہ لیبل جو ہے وہ اسلام کا لگا. کیا آپ کہتے نہیں ہیں کہ ہمیں اس سوچ کو بدلنا چاہیے؟ اور اگر یہ نہیں بدلیں گے تو ہم تو خود دعوت دیتے ہیں دیگر کمیونٹی کو یا دیگر ممالک کو اپنی طرف متوجہ ہونے کی اور اپنے اوپر جو ہے وہ مسلط کرنے کی. دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ تبلیغ جو اصل تبلیغ ہے وہ ہمیں اپنے کردار سے کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. ہمیں اونچی اونچی وہ جبے پا کے نہیں، ہمیں چاہیے کہ اپنے ہمسائیوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، انہیں بتائیں کہ ہمارا دین کیا ہے، ان کے ساتھ اچھے تعلقات بتائیں. کوئی جو خاص دن ہوتا ہے ان کو کھانا وغیرہ بھی جو ہے ان کے دکھ درد میں شریک ہوں، اور ایک اچھا مسلمان اور ایک اچھا شہری بات کر ثابت کریں کہ یہ ہمارا پیغام ہے، بجائے اس کے کہ ہم اونچی باتیں کریں اور عملی طور پہ ہمارا جو کردار ہے وہ منفی ہو. ہم چوریاں کریں، ہم ڈراکہ کام کریں، ہم اس طرح کے غلط کام کریں. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہماری جو میجورٹی ہے وہ بڑی کامیابی سے ترقی کر رہی ہے اور ان کا مستقبل مجھے محفوظ رکھتا ہے. ناظرین، بات ہے وہی کہ اپنے رویوں کو جہاں بھی رہیں، ہم پاکستان میں رہیں یا بیرون ملک رہیں، جو مسلم کمیونٹی ہے اس کو اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا، اپنے رویوں کو بدلنا ہوگا. جس کمیونٹی میں آپ گئے ہیں، جہاں آپ ترقی کر رہے ہیں، ان کے ساتھ چلنا ہوگا. ہم نے یہ نہیں ہے کہ اپنے مذہب کو بدلنا ہے، اپنے طریقے کو بدلنا ہے، لیکن ہم نے درمیانہ رویہ اختیار کرتے ہوئے ان کے ساتھ بھی چلیں. جب آپ اس طرح چلیں گے اور اپنا محاسبہ خود کریں گے تو کوئی نہ آپ کے خلاف کھڑا ہو سکتا ہے، نہ ہی آپ کو اپنے حصے سے جدا کر سکتا ہے. اور یقیناً جیسا کہ طاہر انعام شیخ صاحب اور علامہ عظیم صاحب نے کہا ہے کہ ہر جگہ پاکستانی کمیونٹی ہے یا دیگر مسلم کمیونٹی ممالک کی ہے، وہ جو ہے وہ بہتر کردار جہاں پہ بھی ہے ادا کر رہی ہے. کیسے ممکن ہے کہ وہ ان کو یہاں سے نکال دیں یا ان کا مستقبل تاریک ہونے دیں؟ ہم نے اپنا مستقبل خود روشن کرنا ہے اپنے عمل سے، اپنے رویوں سے. اگر ہم اپنے عمل اور رویے کو درست رکھیں گے تو انشاءاللہ نہ صرف مسلم کمیونٹی کا بلکہ ہر ایک کا جو ہے ہر جگہ پہ جو مستقبل ہے وہ محفوظ رہے گا. اس کے ساتھ ہی ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اپنے میزبان شاہ ندیم احمد کو اجازت دیجیے. آپ کا، ہمارا، ہم سب کا اللہ نگہبان.